आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, तोशा खाना केस में भी बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को 14-14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा हो गई। साथ ही एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को 10 साल के लिए नाअहल भी करार दे दिया। अब इस सारे मामले के बाद सिचुएशन इंतहाई इस एतबार से हमें नज़र आती है गंभीर के वही सियासी पहलू हैं और वही सियासी मामलात हैं जो घूम घूम के पाकिस्तान की तारीख में लिखे जा रहे हैं। जहां एक तरफ ये मामला है, वहीं दूसरी जानिब आज की अहम तरीन खबर ये भी कि किसी को सियासी सरगर्मी के नाम पर तशद्दुद की इजाज़त नहीं दी जाएगी। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में आज ये फैसला हुआ है और आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस भी थी जी। और जहाँ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की बात मैं करूँ तो उसमें आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के अमल को सबोताज करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। फ़ौज आइनी मैंडेट और इलेक्शन कमीशन की हिदायत के मुताबिक फ़राइज़ सर अंजाम देगी। ये आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में जी डिस्कस हुआ है। 262वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी आज ये, और जिसमें इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन की मुआवनत के लिए फ़ौज की तैनाती पर तबादला ख्याल किया गया है। ये भी कहा गया है फोरम पे कि किसी को सियासी सरगर्मी के नाम पर तशद्दुद की इजाज़त नहीं दी जाएगी। साथ ही साथ ये भी बात हुई है भारत की रियासती सरपरस्ती में जारी दहशतगर्दी और भारत की पाकिस्तानी शहरियों को निशाना बनाने की घिनौनी मुहिम पर भी ब्रीफिंग दी गई है शुरा को। इसके अलावा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत मुक़द्दस और नाकाबिल तस्कीर है। मुल्क की खुद मुख्तारी, कौमी इज़्ज़त और आवाम की उमंगों पर समझौता नहीं किया जाएगा। ये तमाम तर चीज़ें हैं जो कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में आज डिस्कस हुई हैं, और साथ ही जहां ये डिस्कस हुई हैं वहीं पर अंदाज़ा हो जाता है कि आज की ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस कितनी अहम थी। इसके अलावा जहां पे एक तरफ ये मामला है सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं, वहीं पर हम ये भी देखते हैं कि सियासी मंजरनामे में जो है वो आज के इस फैसले पर तमाम सियासी जमातें जो अपोजिशन की हैं वो अपने वार कर रही थी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर, पीटीआई बानी पे, जबकि पीटीआई के जो वकील हैं वो इस पे कह रहे थे कि दोनों सज़ाओं के ख़िलाफ़ जो है अब हम जाएंगे अपील में, और जो है कहते हैं इसके ऊपर अगर अपील में जाएंगे तो उनको उम्मीद है और वो एतमाद कर रहे हैं कि जो है क्या कहते हैं इसके ऊपर जो है वो फैसले उनके हक़ में आएंगे। क्या ऐसा हो सकता है? लेकिन हर बार जो है यही हम देखते हैं पाकिस्तान की तारीख़ में कि इस तरह के सियासी मंजरनामे और सियासी फ़ैसलों पे अदालतों में क्या होता आया है। अदालतों का फ़ोरम एक मरतबा फिर पाकिस्तान में ज़ेर मौजू बन चुका है जी, और जहाँ ज़ेर मौजू बन चुका है वहीं पर एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या पाकिस्तान में ये इसी तरह से होता रहेगा। आज मेरे जैसा हर ज़ी शऊर शख्स ये पूछ रहा है कि सियासतदान क्या अपनी अपनी बारियों के लिए इसी तरह से अपोजिशन को क्रश करते रहेंगे। और अनफॉर्चुनेटली एज स्टूडेंट ऑफ जर्नलिज्म और जो रिलेशंस हैं, पॉलिटिकल रिलेशंस और पॉलिटिकल हिस्ट्री, उसके मुताबिक जो हम देखते आए हैं माजी में नवाज शरीफ साहब के साथ जो हुआ, ज़िया साहब का ज़माना और भुट्टो साहब का जो ज़माना रहा, ये सारी चीज़ें हमारे सामने हैं। लेकिन वही लेगेसी में जो जमातें सियासी चल रही हैं वो आज इस सारे मामले को ओन करते हुए कहती हैं कि बहुत ठीक हो रहा है जो सब कुछ हो रहा है, जबकि माजी में वो ख़ुद भी इन सारी सिचुएशन से भुगत कर आई हैं। लेकिन उसके बावजूद क्या जो लेगेसी आ रही है सियासतदानों की वो पाकिस्तान में 75 साल बाद भी क्या उसी दौराहे पर खड़ी है जहाँ पहले खड़ी हुई थी? ये बहुत बड़ा सवाल है जो कि आज हर पाकिस्तानी शख्स पूछ रहा है जो देख रहा है कि क्या हो रहा है। क्योंकि इट्स वेरी नविश्ता दीवार पे लिखा हुआ है कि कल जो बातें नवाज शरीफ साहब कर रहे थे जब उनके फैसले आ रहे थे और वो कहते थे कि जी अल्लाह पे छोड़ दिया और हमारे साथ ज्यादती हुई, पॉलिटिकल केसेस बनाए गए, अब यही बातें पीटीआई के मुंह से सुन रहे हैं हम, और उसी तरह की सेंसरशिप है हमारे लिए भी और उसी तरह की सारी चीज़ें हैं कि आपने क्या कहना है क्या नहीं। लेकिन अफसोस होता है ये सब देख के अनफॉर्चुनेटली जब हम देखते हैं कि सियासतदान जो हैं
وہ خود اتنے کمپرومائز ہو چکے ہیں. یہ میں نے ایک دفعہ کچھ عرصے پہلے کہی تھی بات, جہاں پہ جب ساری سیاسی جماعتیں اکٹھی ہوئی تھی, کہ سیاستدان انفارچونیٹلی اتنے کمپرومائزڈ ہمیں پاکستان میں نظر آتے ہیں کہ اب وہ خود سے کوئی انیشیٹو یا اسٹیپ لیتے ہوئے ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آ رہے انفارچونیٹلی. بہرحال جی, اور یہی بات ہے کہ جو ینگ جنریشن ہے وہ یہ سوال کر رہی ہے, اور شاید اسی بات پہ بلاول صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں پرانی سیاست نہیں چاہیے. تو پرانی سیاست نہیں چاہیے تو ابھی جو سیاست چل رہی ہے اس کے لیے کیا آپ اس کو سمجھتے ہیں, اس کو ڈائجسٹ کر رہے ہیں, کہ آپ کو پتہ ہے, کیونکہ آپ مجھے ایک واحد ہی کوئی سیاسی جماعت کا لیڈر اس وقت نظر آتا ہے جو بول رہا ہے, لیکن وہ بھی اس طرح سے ووکل ہو کے نہیں, کھلے ڈھلے الفاظ میں نہیں, ڈھکے چھپے الفاظ میں وہ بات کرتا ہے. تو کیا ایسی وجوہات ہیں, کیا ایسی کمپرومائزیشن سچویشنز ہیں جو ان پولیٹیکل سیاستدانوں کو اس نہج پہ لے آئی ہیں کہ وہ آج بات کر بھی نہیں پا رہا ہے اس ساری صورتحال پہ؟ تو بہرحال اس سب پہ بھی بات کریں گے. دوسری جانب جی, جہاں یہ فیصلہ ہے وہیں پر بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ خان صاحب کی سزا پر جشن نہیں منا سکتے. انہوں نے کہا بانی پی ٹی آئی کو ان کے اپنے لوگوں نے پھنسایا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی کی سزا پر خوش نہیں ہے, خواتین کو جو ہے وہ نہیں لانا چاہیے. اسی طرح مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا بانی پی ٹی آئی کی بیوی کے جیل جانے پر خوش نہیں ہوں, فیصلے ثبوت ہیں کہ اصل چور کون ہے. اس طرح کی باتیں آج جو ہیں وہ آتی رہیں جی ہر تھوڑی تھوڑی دیر میں. اور مگر یہ کہ یہ ساری صورتحال ہے اس وقت بنی ہوئی. لیکن ایک اور چیز جو کہ نیب رپورٹ میں آ جائی ہے وہ یہ بھی کہ عمران اور بشرا بی بی نے تحائف رکھے, اس سے قومی خزانے کو 1.5 ارب سے زائد کا نقصان پہنچا ہے. اسی لیے ان کو نہ صرف سزائیں ہوئی ہیں بلکہ ایک فائن بھی جاری کیا گیا ہے, جس کے حوالے سے آج اس کیس میں یہ پتہ بھی چلا ہے. بہرحال اس ساری سچویشن پہ بات کریں گے. میرے ساتھ پینل میں موجود ہیں جی شاہدہ رحمانی صاحبہ ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. سینیٹر گردیپ سنگھ ہیں تحریک انصاف سے, آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. اور ارباب خضر حیات صاحب ہیں مسلم لیگ نون سے. آپ تینوں معزز مہمانوں کو شکریہ اور ویلکم کروں گی جی. سب سے پہلے تو آج کے فیصلے پہ ہی جائیں گے. شاہدہ رحمانی صاحب آپ کی طرف آؤں گی. شاہدہ صاحبہ, بڑا اہم معاملہ توشہ خانہ کا معاملہ, کل سائفر کیس کا معاملہ. ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست میں کیسز پہلے بھی بنتے رہے ہیں, اور پہلے کی جو دو سیاسی جماعتیں ہیں پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون, وہ ایک دوسرے پہ پہلے الزام لگاتی رہیں کہ ایک دوسرے پہ ایک دونوں نے جو ہے آپس میں سیاسی جو ہے وہ مقدمے بنائے انتقام لینے کے لیے سیاست میں. اب ایک تیسری جماعت کی جب سے 2018 سے انٹری پاکستان کی سیاست میں, انٹری تو پہلے سے ہو چکی تھی لیکن حکومت کی فارم میں, یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کی, اب وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو کیسز بن رہے ہیں اور جس طرح سے فیصلے آ رہے ہیں اور جس طرح سے آ رہے ہیں فیصلے, مطلب اس میں ہم دیکھ رہے ہیں قانونی گلیچز بھی بہت سارے ہیں. پہلے کی طرح جیسے ہم پہلے بھی کیسز میں کہتے رہتے تھے کہ جی قانونی گلیچز ہیں. سو keeping that in view, having said that, اس ساری سچویشن میں جو ہے اب ایک اور سیاسی جماعت کا بھی جب جو ہے انکلجن ہوا ہے اس پوری پاکستانی پولیٹکس کی سرفیس پہ, تو وہ بھی یہی بات کر رہی ہے. تو اگر سب یہی بات کر رہے ہیں تو آخر کا ٹھیک کون کرے گا؟ اور کیا واقعی سیاستدان, آج ہر بندہ یہ سوال کر رہا ہے کہ اتنے کمپرومائز ہو گئے ہیں کہ بس تختہ لینے کے لیے, اقتدار لینے کے لیے جو پاور میں آتا ہے وہ دوسرے کو کرش کرتا چلا جاتا ہے؟ بہت شکریہ ریدا. سب سے پہلے تو آپ نے یہ کہا کہ پیپلز پارٹی جھوٹے کیسز بناتی رہی. پیپلز پارٹی نے کبھی بھی کسی نہیں میں نے نہیں کہا, میں نے کہا آپس میں الزام لگاتے رہے. جی آپس میں الزام لگاتے رہے, میں نے یہ کہا. جی پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہو, اور جب دو میثاق جمہوریت کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کو اقتدار ملا تو پیپلز پارٹی نے اپنے دور اقتدار میں 2008 سے 13 تک کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کی, کوئی سیاسی اسیر نہیں رہا, اور ہم نے پوری کوشش کی کہ ہم اس کلچر کو ختم کریں. اور جس کا ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں بھی ذکر کیا کہ جس وقت آپ نے دیکھا کہ چیئرمین صاحب ایک بات کر رہے ہیں, چنو نئی سوچ کو, ہم نفرت کی سیاست کو ختم کرنا چاہتے ہیں, ہم تقسیم کی سیاست کو ختم کرنا چاہتے ہیں. اور آج بھی انہوں نے یہ نہیں کہا. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کو بھی یہی کہا جاتا تھا کہ آپ اپوزیشن سے مل کر چلے. تمام ایک پارلیمنٹیرین لاکھوں جب ووٹ لے کر منتخب ہو کر آتا ہے تو ہمیں ہر ایک کا احترام کرنا چاہیے, اس کی تکریم. لیکن آپ نے دیکھا کہ اس وقت عمران خان صاحب کا جو رویہ تھا وہ اپوزیشن لیڈر سے یا اپوزیشن کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے تھے, اور ان کا وہ جو انداز تھا کہ جی وہ صدر آصف علی زرداری صاحب کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ میں نے اپنے بندوق کی نالی پہ رکھا ہوا ہے, یا اس طرح کی جب کوئی اریسٹ ہوتا تھا پولیٹیکل وکٹمائزیشن میں
تو وہ ان کی فرمائش پر ہوتا تھا. تو یہ سب قدرت کا مکافات عمل ہے, ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے, لیکن جو کچھ انہوں نے بھی کیا وہ بہت ہی برا تھا. اس طرح کی سیاست کو, اس نفرت کی سیاست کو ختم کرنا چاہیے. آپ خود سوچیں کہ اس وقت کی یوتھ کو کہاں اخلاقیات کو تباہ و برباد کر دیا, عدم برداشت کا جو مادہ پیدا کیا وہ انتہائی خطرناک کی طرف جا رہا ہے. سیاست تو آپ کو برداشت سکھاتی ہے, اور جمہوریت جو ہے بہت ہی صبر آزما کام ہے, اور اس کے اندر آپ کو اپنے رویوں میں برداشت رکھنا چاہیے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ پی ایم ایل این نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے جو دونوں اقتدار تھے, آپ نے دیکھا کہ انہیں نہیں سیاست کرنے دی گئی, حکومت کرنے دی گئی. اس کے بعد جو ستم کیے گئے, جتنے کیسز بنائے گئے, وہ بھی آپ نے دیکھا ایک دن میں بی بی شہید تین عدالتوں کو فیس کرتی تھی, کراچی, لاہور, پنڈی, یہ سب ہم نے دیکھا. لیکن ہم نہیں چاہتے اب اس طرح کی سیاست کو ختم ہونا چاہیے, پولیٹیکل وکٹمائزیشن ختم, اور یہ کام پولیٹیشین ہی کر سکتے, کوئی اور آ کر نہیں کرے گا. لیکن ہم اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے اس طرح کی حرکتوں میں یا اس طرح کے اعلی کار بن جاتے ہیں, جو کہ انتہائی غلط ہے. ہمیں میچورٹی کے ساتھ, صبر برداشت کے ساتھ جمہوریت جو ہمیں سکھاتی ہے اس پہ سیاست کرنا چاہیے, اور ہمیں وہ کلچر کو پروموٹ کرنا چاہیے جس کے اندر برداشت, یہ ہمارا مذہب بھی سکھاتا ہے, یہ قانون بھی سکھاتا ہے. اور ہم سب کو جب تک پاکستان آگے نہیں بڑھے گا, اسی طرح انسرجنسی کا شکار رہے گا جو آج ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح سے رہے گا جو شکار ہے. میں آپ کی طرف آتی ہوں ارباب خضر خیاط صاحب. ارباب صاحب, جو سچویشن ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگین مسلم لیگ نون اقتدار میں آنے کے لیے جو ہے یہ جتنا ظلم ہے ہو رہا ہے وہ قبول کر رہی ہے. بینگ اے پولیٹیکل ڈیموکریٹک پارٹی, اس کو کچھ نہ کچھ اپنے سائڈ سے کہنا چاہیے, یا پھر یہی پالیسی رہے گی پی ایم ایل این کی کہ جی چونکہ ہمارے ساتھ ہوا ہے, خان صاحب نے کیا یا پی ٹی آئی نے کیا, تو ہم بھی جو ہے دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس سے زیادہ ان کے ساتھ ہونا چاہیے جو اس وقت ہو رہا ہے, اور وہ جسٹیفائی ہے, آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیے, جہاں تک عمران خان صاحب کا تعلق ہے تو وہ تو پوری قوم کے سامنے ہے کہ انہوں نے اپنے دور اقتدار میں اپوزیشن کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا تھا. وہ تو اپنے آپ کو نعوذ باللہ خدا سمجھ بیٹھے تھے, زمینی خدا سمجھ بیٹھے تھے. تو یہ اب سب مقافات عمل ہے جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے. لیکن ایک بات میں کلیئر کرتا چلوں, جس طرح مریم نواز صاحبہ نے بھی آج وہ کہا ہے کہ خواتین کو سیاست سے دور رکھنا چاہیے, کیونکہ ہمارے معاشرے میں خواتین کا ایک بہت بڑا مقام ہے اور ہم انہیں ایک احترام کی نظر سے دیکھتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے اس کا بھی احترام نہیں کیا تھا, اور انہوں نے مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ جو کچھ کیا تھا وہ بھی پوری قوم کے سامنے ہے. یہاں تک کہ ان کے واش روم میں تک میں کیمرے لگائے گئے تھے. عمران خان صاحب نے تو اس حد تک گر گئے تھے. لیکن ہم بالکل بشرا بی بی کی کیس پر یا انہیں سزا دینے پر خوش نہیں ہے, 1% بھی ہم خوش نہیں ہے. یہ میں آپ کو بالکل اپنی پارٹی کی پالیسی کی بیان کروا رہا ہوں. عمران خان صاحب نے پاکستان کی سیاست کو بہت گندا کیا تھا. ان کی یوتھ کو آپ دیکھ لیں, گالی گلوچ, ٹاک شوز میں جو گالی گلوچ ہوتے تھے وہ سب کے سامنے ہے. اور ہم انشاءاللہ اس سیاست کا ہم خاتمہ کریں گے جو 2013 کے بعد پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب نے شروع کی تھی. اور آپ نے دیکھا کہ جب 9 مئی کا جو واقعات جو ہوئے, جو ملک بھر میں جو توڑ پھوڑ ہوئی, جس طرح ہمارے شہداء کے جو ہے وہ جلائے گئے, جس طرح جناؤز کو جلایا گیا, سرکاری اور غیر سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا, تو وہ سب پوری قوم کے سامنے ہے. اگر میں اپنی طرف سے کہوں گا تو شاید غلط ہوگا. یہ تو پوری قوم نے دیکھا ہے اور ساری سچویشن پوری قوم کے سامنے ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو قوم نے مسترد کر دیا ہے. اور ابھی جو ان کے امیدوار الیکشن میں کھڑے ہیں, جو کہ آزاد حیثیت کے کھڑے ہیں, لیکن ہر کسی کو پتا ہے کہ یہ فلاں پی ٹی آئی کو امیدوار ہے اور فلاں نہیں ہے. تو 8 جو فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں تو اس میں ان کا مکمل خاتمہ ہونے والا ہے. یہاں تک کہ ان کے امیدواروں کی ضمانتیں بھی ضبط ہونے والی ہے. یہ میں آپ کو آن دی ریکارڈ بتا رہا ہوں. اور اس سے یہ نہیں ہے کہ ہم لاڈلے بن گئے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ ہمیں لے کر آئی ہے, یا ہمیں 8 فروری کو اسٹیبلشمنٹ کے تھرو ہمیں جتوایا جائے گا. یہ بالکل غلط ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. اس طرح پاکستان تحریک انصاف نے یہ سب کچھ کیا تھا کہ 2018 کا الیکشن
उस वक्त अगर आप थोड़ी सी आप पीछे चले जाओ तो 2018 में कौम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ करी थी, लेकिन इलेक्शन का रिजल्ट उल्टा आया है। पाकिस्तान से रीजन साहब जीत गई थी, एक एक हल्के से उनके उम्मीदवार को 80,000 और 90,000 वोट पड़े थे। अगर आप ये काउंट भी कर ले, अगर एक सेकंड और पर मिनट के हिसाब से काउंट कर ले तो तब भी ये नामुमकिन है कि इतने वोट पोल हो ही नहीं सकते हैं। लेकिन हमने कहा कि चलो हमने वो इलेक्शन भी हमने तस्लीम कर लिया और हमने यानी कौम के साथ उसके बाद जो कुछ हुआ ये 3.5 साल में इमरान खान साहब की हुकूमत थी, किस तरह लोगों की पगड़ियाँ उछाली गई, किस तरह करप्शन की गई, पिशावर BRT जो इन्होंने बनाई थी तो उसमें जो अरबों रुपए की करप्शन हुई थी, इस तरह बिलियन ट्री में जो करप्शन हुई थी तो वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। और इमरान खान साहब आज जो सजाएं काट रहे हैं तो वो ना ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उन पर कोई इल्जाम लगाया है, ना ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ना ही किसी दूसरी जमात ने। वो तो खुद उन्होंने जो किया है तो अब वो उसे वो काट रहे हैं। तो अब मैं तो यही कहूंगा कि इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत का जनाजा निकल चुका है। और पिशावर में जब मैं पिशावर में बैठा हूँ, खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत है, तो 8 फरवरी को उनकी सियासी नमाज जनाजा हम पिशावर के जना पार्क में पढ़वाएंगे। अच्छा, चले सेंटर गुरदीप की तरफ जाऊंगी। सेंटर साहब आपको आवाज आ रही है? सेंटर गुरदीप साहब आपको आवाज आ रही है? सेंटर गुरदीप सिंह साहब आप हमें सुन सकते हैं? अच्छा, मुझे सेंटर साहब की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है। चलें जी, मैं ज़रा दोबारा। अच्छा, सेंटर गुरदीप साहब आपको आवाज़ आ रही है? नहीं, मेरे सेंटर साहब की मुझे आवाज़ नहीं आ रही। मैंने एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक पे भी जाना है जी, एक ब्रेक पे जा रही हूँ, ब्रेक के बाद वापस आ रही हूँ, आपने कहीं जाना, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक पे जाने से पहले जी बात हो रही है तोशाखाना केस के अंदर जो सज़ाएं हुई हैं और जो पॉलिटिकल निज़ाम है हमारा, इस पर हम बात कर रहे हैं। मैं ज़रा सेंटर गुरदीप सिंह की तरफ भी जाऊंगी। सेंटर साहब आपको आवाज़ आ रही है मेरी अब? जी मैडम। सेंटर साहब, ऑफ कोर्स आपके तो अगेंस्ट ही सारे केसेस के फैसले आ रहे हैं, कल साइफर का मामला हो, चाहे आज तोशाखाना केस में हो, लेकिन साथ ही साथ तोशाखाना में जो फैसला हुआ है उसमें जो है डिस्क्वालिफिकेशन भी हुई है खान साहब के। तो अब तो इलेक्शन में भी मतलब वो कंटेस्ट तो वैसे भी नहीं कर सकते थे और अभी भी जो हालात हैं उसमें भी नहीं लगता। तो ये जो सारी सिचुएशन बनी हुई है, ये माजी में जब आप लोग की हुकूमत थी और यही बात होती थी, अपोजिशन के लोग यही कहते थे कि जी उतना आगे ना जाएं जितना आगे जब आपको जाना पड़े तो तकलीफ हो और अफसोस हो। वही सारी सूरत हाल अब आपके साथ भी नज़र आ रही है। आप लोगों को इस बात का कुछ मतलब एहसास हो रहा है कि नहीं आपने भी पॉलिटिकली जो है वो गलत किया, जिसकी वजह से आज वही सब कुछ घूम फिर के अब आपकी तरफ आ गया है? देखिए मैडम, इस तरह है कि जिस तरह आपने तोशाखाना की बात की है, तो जिस तरह तोशाखाना के केस शुरू हुआ है तो शुरू से लेकर आज तक जो कानूनी तकाजे हैं, एक तो उसको नजरअंदाज किया है। ठीक है, जिस तरह अदालत में जो केस ट्रायल होता है उस तरीके से उसको ट्रायल नहीं किया। दूसरी बात यह है कि जिस तरह इन्होंने तोशाखाना की बात की है, तो आज जो फैसला आया है तोशाखाना का, तो वो तो जाहिर है इनके जो 35 साल से इन्होंने जो तोशाखाना से जो तवाइफ हासिल किए हैं तो उनका ये हिसाब तो नहीं दे सकते हैं। और एक घड़ी के पीछे ये लगे हैं कि वो लीगल भी हैं, उसके जो पेमेंट भी अदा की गई है, उसके जो सबूत हैं वो भी अदालत में पेश किए गए थे। तो ये जो है ना, ये इनके हथकंडे हैं और ये हथकंडे ये जितने भी ये इस्तेमाल करेंगे ना, ये आवाम की जो मंडेट हैं वो हासिल नहीं कर सकेंगे। इस टाइम देखें दुनिया में एक बहुत बड़ा सिचुएशन बन गया है और वो सिचुएशन इस तरह बना है कि जिस तरह ये इन्होंने इमरान खान साहब याजी को जिस तरह इन्होंने सेट पे कर दिया है और उसकी पार्टी से वो निशान भी छीन लिया है और उससे जो ये हथकंडे आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आज ये जो जलसे हुए हैं उसको हम देखें तो ये सारी चीजें जो है ना, ये इमरान के खौफ से ये भाग रहे हैं। आज वो इमरान खान जो है ना, वो जेल में भी पॉपुलर है और इनके लीडर खुले हुए फिर रहे हैं और उनको सपोर्ट भी मिल रही है।
اور وہ کسی طرح بھی ان کا مقابلہ پی ٹی آئی کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں، تاکہ انہوں نے سارے چیکس اپنے تسلیم کر لیے۔ آج دیکھیں آج کتنا افسوسناک واقعہ ہوا ہے باجوڑ میں، ہمارا ایک کینڈیڈیٹ کو شہید کیا ہے۔ دیکھیں یہ چیزیں جب ہوتی ہیں تو اس سے جو ہے نا عوام میں اور بے چینی بڑھ جاتی ہے اور غصہ بڑھ جاتا ہے۔ ہم ان کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں، دیکھیں آپ نے پالیٹکس کرنا ہے تو پالیٹکس کے ساتھ آگے آئے۔ اگر آپ نے عوام کی منڈیٹ کے ساتھ کھلواڑ کرنا ہے تو یہ جو ہے نا ملک کے لیے بھی نقصان دہ ہے اور عوام کے لیے بھی اچھا نہیں۔ تو ہم ان سے یہی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ دیکھیں آپ نے جو کیسز بنا دیے ہیں وہ دیکھیں، آپ ساری پی ڈی ایم اکٹھے ہو کے خان صاحب سے جو انہوں نے حکومت کی تھی، جس طرح اس کو نکالا، جس طرح جو سیفر آیا، اس کو جو یہ پیش بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ ابھی دیکھیں عدالت میں اس کو پیش بھی نہیں کر سکتے ہیں، سیفر میں ہے کیا؟ ابھی تو وہ لے آئے نا کہ سیفر میں ہے کیا، وہ تو پیش کر دیں، عوام کے سامنے رکھ لیں۔ نہ سپریم کورٹ کے سامنے جا سکتے ہیں نہ، اور دیکھیں ہمیں اعلیٰ عدلیہ سے بھی ہماری یہی تمنا ہے اور یہی خواہش ہے کہ وہ انصاف دے گی، اور جس طرح ہماری عدلیہ سے یہ خواہش ہے کہ جس طرح انہوں نے اس چیز کو دیکھا ہے اور پہلے بھی انہوں نے ہمیں انصاف دیا ہے، اس طرح نہیں ہے کہ انصاف نہیں دیا ہے، ہمیں انصاف کی توقع ہے۔ اگر انصاف نہیں ہوتا ہے تو پھر تو ظاہری بات ہے کہ پھر ایک سائڈ بات ہوگی، ایک سائڈ کام ہوگا، تو ہم اس چیز سے بچنا چاہتے ہیں۔ اور 35 سال میں جس طرح انہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، جس طرح اس نے عوام کے ساتھ جو کھلواڑ کیا ہے، وہ تو سب کے سامنے، وہ تو کسی سے چھپا نہیں ہے، نہ کسی سے وہ یہ ہے۔ اگر یہ کہتے ہیں کہ ہماری کارکردگی اچھی ہے تو 35 سال سے جو ملک سے جو انہوں نے قرضہ ڈالا ہے، 35 سال سے جو انہوں نے ملک کو جو نقصان دیا ہے، اس کا ازالہ کون کرے گا؟ 3 سال میں یا 4 سال میں تو نہیں ہو سکتا ہے۔ خان صاحب نے تو پھر بھی اتنا کیا ہے کہ کورونا کے باوجود ملک کی معیشت کو اچھا کیا، بہتر کیا، اپنے عوام کو اچھے طریقے سے ان کو ہینڈل کیا، ان کو اچھے طریقے سے دنیا کو اس کو آج اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ جس طرح کورونا میں پاکستان میں جس طرح انہوں نے ایک اچھا کانسیپٹ بنایا تھا تو وہ تو آج دنیا تسلیم کر رہی ہے۔ اور جس طرح اقوام متحدہ میں عمران خان نے اکیلے اپنے ملک کے لیے نہیں اپنی مدد کی بات کی ہے، تو یہ پتہ ہے نا کون سا لیڈر ان کا گیا ہے اقوام متحدہ میں اس نے اپنے مدد کی بات کی ہو یا اس نے اپنے عوام کی بات کی ہو؟ یہ تو چلے گئے ہاتھ پھیلانے کے لیے، ہمیں کچھ دو، ہمیں کچھ دو، اور وہ لے کے وہ پھر جاتے ہیں باہر ملکوں میں اپنے محل بناتے ہیں اور اپنے بچوں کو کاروبار دیتے ہیں، اور عوام کی کوئی پرواہ ان کو نہیں ہوتی ہے، نہ ملک کا ان کو کوئی پرواہ ہے۔ یہ چیزیں تو عوام دیکھ رہی ہے۔ دیکھیں عمران خان نے جس طرح ملک میں آ کے جو ہے نا سب سے پہلے اس کا کارنامہ مینارٹیز کے بیس پہ دیکھیں، مینارٹیز کو اس نے وی آئی پی بنایا تھا، اور سب سے پہلے ہمارے سکھ کمیونٹی کو اس نے ایک اچھا تحفہ دیا، کرتارپور کوریڈور۔ وہ جو ہے نا وہ تو کسی سے چھپا نہیں ہے، وہ تو آج دنیا جو اس کو اپریشیٹ کر رہی ہے۔ آج دیکھیں ہمارے پرو سکھ بھائی جو ہے نا وہ خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کیوں کھڑے ہیں؟ کہ اس نے ایسے کارنامے کیے تو اس نے اکیلے عوام کا دل نہیں جیتا ہے، اس نے دنیا کے جو تمام ممالک کے لوگ ہیں ان کے دل جیتے ہیں۔ اکیلے وہ مسلم کا امت لیڈر نہیں بنا ہے، اس نے جو ہے نا اس نے اپنا ہر پروگرام پہ اس نے اپنی آواز کو اجاگر کیا ہے، اس نے عوام کو شعور دیا ہے۔ آج وہ عوام ہیں وہ خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہیں اور انشاءاللہ کھڑی رہے گی، اور اس کے جو ہتھ کنڈے ہیں جو پی ڈی ایم آج کل کر رہے ہیں، یہ ان کے جو ہتھ کنڈے یہ پہلے بھی اکٹھے ہوئے تھے، اور خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ سارے اکٹھے ہوں گے اور یہ جو ہے نا میرے خلاف ہوں گے اور میں ان کو رلاؤں گا، میں ان کو نہیں چھوڑوں گا۔ آج انہوں نے خان صاحب کو جیل میں ڈلوا کے اور اس کے نشانات اور اس کی پارٹی کو ڈیڈ لائن کر کے، اور آج جو ہے نا یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن کروا رہے ہیں۔ یہ کون سا الیکشن ہے؟ یہ کس طرح الیکشن کرائیں گے؟ یہ کس طرح صاف شفاف الیکشن ہوگا؟ عوام کا مینڈیٹ کدھر ہوگا؟ عوام کس کو چاہتی ہے؟ عوام کے جو جذبات ہیں اس کو کس طرح لوگ دنیا دیکھیں گے؟ یہ تو ظاہری بات ہے، سب ان کے جو اپنے عزائم ہیں وہ تو ان کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ جب انہوں نے توشہ خانہ کا کیس ڈالا تو یہ تو ان کے خلاف کھڑا ہو گیا۔ انہوں نے BMW انہوں نے خریدی ہے، BMW انہوں نے خریدی بھی نہیں ہے، ایسے لے کے گئے ہیں۔
पैसे भी जमा नहीं कराए हैं, और गड़ियां क्या तो आडू हिसाब नहीं है कि कितने गड़ियां ये खुद अपने खानदान में बांटते हैं। और इनकी तो सियासत जाहिर बात है, वो तो खानदानी सियासत है, वो तो किसी और को सपोर्ट भी नहीं करते हैं। ऐसे केस दिलवाना, ऐसे आवाम को बेवकूफ बनाना, अभी आवाम बिल्कुल समझदार हो गई है। ये जो है ना अभी ना ये कोई अभी 2024 शुरू होने वाला है, 24 शुरू हो गया है, तो ये आवाम जो है ना अभी बहुत आगे निकल चुकी है। इनके जो अज़ाइम है आज देखें, इनके जितने जलते हुए, तो ये तो पीटीआई से सपोर्ट मांग रहे हैं। आज बिलावल भुट्टो की जो है ना स्पीच सुने, आज मरियम की स्पीच सुने, ये तो वही पुरानी सियासत खेल रहे हैं और वही दहाई से फिर लोगों को लाके आगे खड़ा करते हैं। आज दुनिया किधर खड़ी है, हम किधर खड़े हैं। ये तो खान साहब की 3 साल की कारकर्दगी है कि आज हमें खुदा ने जो है ना दुनिया में एक मुकाम दिलाया है। ये तो जो है ना तो पाकिस्तान को लेके डूब गए थे, कर्जों पे कर्जा, कोई तरक्की नहीं थी, ना इनका कोई विजन था, ना इनका कोई सोच था। इनके तो सारे अपने खानदानों को प्रमोट किया है। आज वो भी मजे कर रहे हैं, बाहर बैठे हुए हैं। जिस तरह वो इंग्लैंड में आप इनके प्रॉपर्टीज को देखते हैं, दुबई में देखते हैं, और अमेरिका में देखते हैं, और ममालिक में देखते हैं। इन्होंने अपने खानदान को प्रमोट किया है। इनको तो गरीब आवाम की फिक्र भी नहीं है कि 2 वक्त की रोटी आवाम कैसे कमाती है। आज ये निकल जाए और आवाम में देखें कि आवाम किस मुश्किलात में गुजर रही है। आज 1000 रुपए की जड़ गरीब बेचारी को नहीं मिल रही है। मेडिसिन वो कैसे खरीदेगा, वो आटा कैसे खरीदेगा, वो दाल कैसे खरीदेगा। सबसे पहली जरूरियात गरीब आवाम की जो है ना वो आटा है, चीनी है, घी है, दाल है। इससे वो गरीब का बेचारे का जिंदगी गुजरती है। आज तो इन्होंने वो भी छीन लिए 16 माह में। इन्होंने मिलकर जो है ना मुल्क के जो हालात किए हैं वो तो किसी से छुपे नहीं है। आज इनको अपनी शिकस्त देख रहे हैं, तो ये जो है ना इस तरह संडे इस्तेमाल कर रहे हैं। मैडम ये चीजें जो है ना ये मुल्क की तबाही की तरफ जा रहे हैं। जिस तरह इन्होंने आज खान साहब से केस दिलवाए, 200 केस से ऊपर हो गए, तो ये आप क्या मैसेज दे रहे हैं, दुनिया को क्या मैसेज दे रहे हैं? आपने ऐसे बहादुर लीडर को जो आज दुनिया उसको तस्लीम कर रही है, ये लीडर है इमरान खान है, तो ये इसको क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं और खुद उसको मान रहे हैं, उससे मदद मांग रहे हैं कि देखे मैं आऊंगा, मैं ये करूंगा, उनको रिहा करूंगा, इनको रिहा करूंगा। सबसे पहले मैं तो इनको ये कह रहा हूँ कि आप अपने मुल्जिमों को पकड़ें। जो बीबी बेनजीर को शहीद किया है उसको नहीं पकड़ सकते हैं, उसको सजा नहीं दिलवा सकते। आप आगे आप कैसे सियासतदानों को रिहाई देंगे? ये तो अजीब सी बात है, मुझे खुद समझ नहीं आ रही कि मुल्क के साथ क्या हो रहा है और आगे क्या होगा। ठीक हो गया है। शाहिदा रहमानी साहबा आपकी तरफ आऊंगी। शाहिदा साहबा, ये जो सिचुएशन अब जाहिर सी बात है इस वक्त इमर्ज हो रही है, ऐसी सूरत हाल में एक पॉलिटिकल पार्टी जो कि वही अपने आप को उसी तरह से क्रश होती हुई और अभी आपके सामने आप सुन रही हैं फील कर रही है, जो कि माजी में आप कभी मुस्लिम लीग नून ये फील करते रहे, तो कभी एमकेएम ये फील करते रहे। तो ये जो सारी सूरत हाल अब इमर्ज होगी इलेक्शंस के बाद भी, जो स्टेबिलिटी की बात हो रही है, एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की, क्या ऐसी सूरत हाल में, इन हालात में इवन आपको भी अग्रेसिव रिजर्वेशंस हैं जो कि बिलावल साहब हर जगह खड़े होकर कह रहे हैं कि चौथी बार वजीर आजम नहीं बनने देंगे और यही इसी तरह की सियासत नहीं चलने देंगे, तो क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी इलेक्शंस के बाद, लग रहा है? देखिए रिदा, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अवाम में जा रहे हैं, अवाम से जो रियलिटी है वो बता रहे हैं। वो किसी किस्म की झूठ और मुनाफिकत पर सियासत ना हमने पीपल्स पार्टी ने की है और ना कि आप देखें कि ये बात कर रहे हैं कि ये एक लीडर था जिसने कौम को कट्टों पे, गाय भैंसों पे, मुर्गी अंडे पे लगा के सी पैक जैसा अजीमशान प्रोग्राम बंद कर दिया जिससे पाकिस्तान को फायदा हो रहा था। फिर इस शख्स ने आकर पाकिस्तान की मईशत को तबाह बर्बाद कर दिया और आपने देखा कि वो कर्ज जो कि गुज़िश्ता 70 सालों में नहीं लिया गया था वो 3.5 सालों के अंदर लिया गया। फिर आपने ये भी देखा कि कश्मीर को किस तरह जालसाजी के तहत इंडिया के हवाले किया गया, उसने कितनी जुर्रत के साथ जो है वहां पर कदगने लगाई लेजिस्लेशन की। आप बता दें 3.5 साल के इख्तिदार में क्या 1 करोड़ नौकरियां दी, क्या 50 लाख घर दिए, क्या लोगों को रोजगार दिया, क्या वो वादा जो करके आए थे कोई ऐसी तारीफ साफ लेजिस्लेशन की आवाम को क्या दिया? क्या केपीके के अंदर हॉस्पिटल्स के जाल बिछा दिए कि आज इनको सिन इलाज करने के लिए केपीके के लोगों को आना पड़ता है?
पंजाब के लोग एक साल के अंदर 85,000 लोग दिल के अमराज का इलाज करने के लिए कराची तशरीफ लाए। तो ये सारी चीजें हैं। आपने क्या कौन सा ऐसा तामीरी काम कर दिया कि जी कह रहे हैं खान साहब ने, किसने अक़वाम मुत्तहिदा में अगर यूएन में कोई तारीख साफ तकरीर नजर आती है तो वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की नजर आती है, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, जिन्होंने इस मुल्क के लिए अपनी जानें दी, जमहूरियत के लिए जानें दी। अभी तो आपका कुछ भी नहीं है, आपकी चीखें निकल रही हैं। जो पीपल्स पार्टी के 80,000 से जायद वर्कर ने कोड़े खाए, फांसियां लगी, लीडरशिप कुर्बान हो गई, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ना करदा गुनाह में तख्तेदार तक पहुंचा दिया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा सारी जिंदगी जो है झूठे मुकदमात को फेस करती रही और बिलाखिर उन्हें भी शहादत के दर्जे पे फाइज होना पड़ा। उनके 2 भाई, उनकी फैमिली को खत्म कर दिया गया। उसके बावजूद ये कहा जाता है खानदान की सियासत होती तो फिर भुट्टो खानदान के बेटे कर रहे होते, लेकिन जिसमें काबिलियत होती है वो आगे बढ़ता है और वो आगे जाके सियासत करता हो की और बहुत भारी कीमतें चुकाई हैं भुट्टो खानदान ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस फैमिली ने। लेकिन उसके बाद ये कहा जाए क्या कर दिया खान साहब ने, इस कौम को तबाह बर्बाद कर दिया, अखलाकियात तबाह कर दी, नौजवानों को किस लाइन पर लगा दिया। और आप कहते हैं कि जी खान ने बहुत कुछ किया, क्या किया? ये किया कि आज उसको जो किया है वो कौन सी उन्होंने रवादारी की सियासत की, किस पॉलिटिशियंस को वो रोजाना गिरफ्तार करके तो बड़ा खुश होते थे और किसी से हाथ मिलाना, क्या जमहूरियत इसी को कहते हैं कि आप वो मैंने शुरू में भी अर्ज किया इब्तिदा में कि हर पार्लियामेंटेरियन की एक रिस्पेक्ट होती है, वोट लेके मुंतखब होता है और पार्लियामान में जो वजीर आजम बनता है उसका काम होता है कि तमाम पॉलिटिकल जमातों को साथ लेकर चले। लेकिन आपने देखा कि ये सब कुछ नहीं हुआ। खुश हुआ जाता था जब मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा को आधी रात में घसीट के जेल में बंद किया जाता था, या मरियम नवाज को, या हम औरतों पे तशद्दुद हुआ पार्लियामेंटेरियन पे, तो जब तो बहुत खुशी थी, वो सारी चीजें जायज थी। नैब को ब्लैकमेल किया गया, इदारों को ब्लैकमेल किया गया, अपनी मर्जी के नतीजे, ये सब इंतहाई अफसोसनाक अमल है। मैंने पहले भी अर्ज किया कि बिल्कुल पॉलिटिशियंस को बैठकर इसको हल करना होगा, लेकिन इतने एरोगेंट, इतना मगरूर, इतना तकब्बुर के साथ नहीं, आपको आजिज़ी और इंकिसारी के साथ लेके चलना पड़ेगा। इस मुल्क को हमें बचाना है, हमें लेकर चलना है। ठीक है, अरबाब खजर खयात साहब, आपसे बस लास्ट कमेंट की तरफ जाऊंगी। मैं आपसे जानना चाहूंगी ऐसी सूरत हाल में जहां तोशा खाना के हवाले से भी, जैसे कि उन्होंने कहा कि जी माजी में भी घड़ियां जाती रही हैं, BMW गाड़ी का पता नहीं चला, कोई हार ले गया, जो है दिया गया तुर्की के वजीर आजम की वाइफ की तरफ से। तो ये इस तरह की सारी बातें हमारे सामने आती रही हैं। सो ये कोई पहला केस तो था नहीं कि, और वो भी ये कहते हैं कि जी हमने तो दी थी वैल्यू, और वो जो भी अब केस हुआ कोर्ट में, लेकिन लाइक दिस इज समथिंग विच ऑलरेडी हैपेंड बिफोर विद एवरी पॉलिटिकल पार्टी एंड एवरी पॉलिटिकल जस्टिस। इवन शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो कि आप ही की पार्टी के, उन्होंने ये बात की तोशा खाना केस में। सबसे पहले उनका स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड था कि जी अगर तोशा खाना में किसी को सजा देनी, गिरफ्तार करना है तो मुझे गिरफ्तार करो सबसे पहले। तो ये सब हैविंग सेड दैट, ये सारी चीजें रिकॉर्ड पर होते हुए भी आप समझते हैं कि ये केस और ये फैसला जो है वो सही हुआ है? और अगर ये हालात इसी तरह से रहते हैं, क्रशिंग की बात इसी तरह से रहती है जो कि आप भी बाजी में कंप्लेन करते रहे, तो आपको लगता है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी इलेक्शंस के बाद? देखिए, जहाँ तक आपकी बातों से मैं इत्तेफाक भी करता हूँ, लेकिन आप देखिए कि मियां नवाज शरीफ साहब को किस जुर्म में सजा दी गई थी। उन्हें किस जुर्म में वज़ारत उज़्मा से हटाया गया था कि आपने अपने बेटे से तनख्वाह क्यों नहीं लिए। तो देखिए, इस किस्म के जो वाक़ियात होते हैं तो वो तो चलते रहते हैं। और जहाँ तक तोशाखाना की बात है तो तोशाखाना से बिल्कुल तहाइफ लिए गए हैं साबिक़ वज़ीर आज़म ने, वज़रा ने, कई दीगर अहम अहदेदारों ने, लेकिन वो सब रिकॉर्ड पे मौजूद है। और उस पर कोई वो नहीं थी कि किसी, यानी उनकी बाकायदा तौर पर कीमत अदा की गई थी। लेकिन इमरान खान साहब ने तो अपने जो रिटर्न जमा करवाए थे तो उसमें उन्होंने उसका जिक्र ही नहीं किया कि आया मैंने ये चीज़ ली है या वो, क्योंकि अगर पैसे लिए हैं या नहीं वो तो अलग बात है, लेकिन उन्होंने अपने रिसर्च में तो फिर वो किस तरह सादिक अमीन अपने आप को कह रहे हैं। और अगर वो तो शुरू दिन से ये कह रहे कि नवाज शरीफ चोर है, जरदारी चोर है, प्ला चोर है, डिग्रिया चोर है, तो चलो हम तो चोर ही है। तो इन्होंने क्यों चोरी की? अपने आप को भी जरा, क्योंकि अगर आप एक उंगली किसी दूसरे को करते हैं तो 4 उंगलियां आपकी तरफ की आती है। तो हम तो ये दावे नहीं करते हैं कि हम बहुत वो है और हम दूध के नहाए हुए हैं, लेकिन इमरान खान साहब और उनकी जो टीम थी तो वो तो ये दावे करते थे सुबह से लेकर रात तक, टॉक शोज तक उनके हर चैनल में यही बातें होती थी कि हम साबिक को अमीन है, नवाज शरीफ चोर है, जरदारी चोर है, ये चोर है, वो चोर है। तो अब तो ये बात साबित हो गई है
بلکہ یہ تو ملک کی جو اہم سپریم ادارے ہیں تو انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ چور عمران خان صاحب خود چور ہے، ان کی ٹیم چور ہے، جو اس وقت ان کے ساتھ جیلوں میں بند ہے یہ سب چور ہے. اور باقی جو ان کے جو کچھ چور جو ہے جس سے پرویز خٹک صاحب بھی شامل ہے، محمود خان صاحب ہے، کچھ دیگر لوگ ہیں جو کہ پریس کانفرنس کر کے اس عمران خان صاحب کے خلاف تو وہ دودھ کے نہائے نہیں ہے، وہ بھی سرٹیفائڈ چور ہے. اور ان کا وہ اب پرویز خٹک صاحب تو اپنے آپ کو وہ وزیراعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں اس دفعہ 2024 کا الیکشن ہے تو میں وہ وزیراعلیٰ ہوں گا، لیکن ان کی بھی ضمانت ضبط ہو رہی ہے کیونکہ عمران خان کی جو ٹیم تھی تو وہ سب سرٹیفائڈ چور ہے. انہوں نے جو کرپشن کی ہے، پرویز خٹک نے بی آئی ٹی میں کرپشن کی ہے، محمود خان جو ان کے وزراء تھے تو انہوں نے معلوم جبا جو اسکینڈل ہے یہ بلین فیڈ وغیرہ تو بہت سے ان کے خلاف تو اتنے کیسز ہے کہ اگر میں میرے خیال میں صبح تک آپ کو بتاتا چلوں تو تب بھی یہ ختم نہیں ہوں گے. لیکن اب عوام میں شعور آ گیا ہے اور انشاءاللہ 8 فروری کا الیکشن جو ہے تو وہ ایک ریفرینڈم ثابت ہوگا. وہ ان جو جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، جنہوں نے خیبر پختونخوا کو لوٹا ہے، ان سب کے خلاف ایک ریفرینڈم یہ الیکشن ثابت ہوگا اور پوری قوم دیکھ لیجیے کہ کس طرح ان کے سیاسی جنازے اٹھتے ہیں. ان کے جو امیدوار کھڑے ہیں جو کہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے تھے، ان کے تو عمران خان صاحب کو تو چھوڑے، ان کے جو ایم این اے تھے تو وہ بھی اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے تھے، لیکن شاید وہ بھول گئے تھے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے سہارے پر اقتدار میں آئے تھے. وہ جو ہے وہ جو ان کے سہولت کار تھے تو اب وہ بھی جا چکے ہیں، اب ان کا بھی خاتمہ ہو چکا ہے کیونکہ اس ملک کے ساتھ بہت کھلواڑ ہوا ہے گزشتہ 5 سالوں میں. اب وقت آ گیا ہے کہ اب قوم میں شعور آ گیا ہے اور انشاءاللہ 8 فروری کو پوری قوم دیکھ لیگی کہ قوم کس کے ساتھ ہے اور کس کے خلاف ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاہد رحمانی صاحب آپ کا، سینٹر گردیپ سنگھ آپ کا اور ارباب خضر حیات صاحب آپ کا، آپ تینوں معزز مہمانوں کا شکریہ جی. اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان رسفی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.